अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हमने ये तो सुना हुआ है कि इब्लीस ने आदम को सजदा नहीं किया था और आदम और हवा को इसी ने जन्नत से निकलवाया था। ये सुनकर बहुत से लोगों के जहन में ये सवाल यकीनन पैदा होते हैं कि क्या इब्लीस ने अल्लाह के आसमानी मंसूबे में कोई खलल डाली थी। लेकिन दोस्तों, ऐसा कुछ नहीं हुआ था। अल्लाह का मंसूबा अज़ल से ऐसा ही था। शैतान ने तो उस मंसूबे को पूरा करने के लिए अपना किरदार निभाया था। दोस्तों, हर कोई अल्लाह की मखलूक है और वो मालिको मुख्तार है हर चीज़ का। उसके इल्म में आए बगैर कोई कुछ नहीं कर सकता और ना ही कोई अल्लाह के मंसूबे को ज़रा बराबर भी इधर उधर कर सकता है। असल में अल्लाह पाक ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा करने से पहले ही फरमा दिया था कि इंसान ज़मीन पर मेरा नायब बनेगा। अल्लाह पाक ने हमें कुरान पाक में साफ साफ बता दिया है कि शैतान इंसान का खुला दुश्मन है और वो इंसान पर दाएं बाएं आगे पीछे ऊपर नीचे हर तरफ से हमला आवर होता रहता है। शैतान मरदूद हजरत आदम से लेकर अब तक एक दुनिया का ईमान ज़ाया कर चुका है और तारीख में हमें सारे वाक़यात मिल जाते हैं। लेकिन जो अल्लाह के सच्चे बंदे होते हैं, शैतान उनका बाल भी बाका नहीं कर पाता। आज हम शैतान के बारे में कुछ ऐसे दिलचस्प हक़ाइक़ जानेंगे जिन्हें सुनकर यकीनन आप हैरान होंगे। दोस्तों, क्या आपको पता है कि शैतान का असल नाम इब्लीस है, जबकि जिसे हम इसका असल नाम समझते हैं वो इसका ओहदा है, यानी कि लफ्ज़ शैतान इब्लीस का एक ओहदा है। और शैतान का ये ओहदा, ये लक़ब इसे हज़रत आदम को सजदा ना करने की वजह से मिला था। कुरान में लफ्ज़ शैतान 88 बार जबकि इब्लीस 11 बार आया है। लोगों में इब्लीस को लेकर एक बहुत बड़ी गलत फहमी ये पाई जाती है और वो ये कि लोग ये समझते हैं कि ये एक फरिश्ता था, इसीलिए फरिश्तों का सरदार था। लेकिन असल में इब्लीस एक जिन था और आज भी एक जिन ही है। दोस्तों, इब्लीस सिर्फ एक ही है, जबकि शैतान करोड़ों की तादाद में मौजूद हैं और हर एक शैतान का अपना अपना एक मर्तबा और मुकाम होता है। लेकिन इन सब का सेंटर पॉइंट इनका बॉस इब्लीस है, जहां से सारी बुराइयों को फैलाया जाता है। दोस्तों, इब्लीस की फौज सिर्फ जिन्नों में ही नहीं बल्कि इंसानों की शक्ल में भी मौजूद है, जो कि बाकायदा इब्लीस के दरबार में हाजिर होते हैं और इससे हुक्म लेते हैं। शैतान सब कुछ प्लानिंग के साथ कर रहा है। आजकल के इस मॉडर्न दौर में हर किस्म की मॉडर्न बुराई में इब्लीस का बराह रास्त हाथ है। आज के दौर में इब्लीस का सबसे बड़ा हथियार फहाशी है, जिसमें वो काफ़ी हद तक कामयाब भी हो चुका है। बस यूँ समझ ले कि इब्लीस इस वक्त पूरी दुनिया पे डोमिनेट कर चुका है और टेक्नोलॉजी की मदद से वो दुनिया को अपने इशारों पे नचा रहा है, सिवाय उन चंद रहमान के बंदों के जो कि इब्लीस की इस रंगीली दुनिया को अच्छी तरह देखकर उसकी चालों को समझ लेते हैं। दोस्तों, इस मॉडर्न दौर में जितना शैतान ताकतवर है उससे कई गुना ज्यादा शैतान कमजोर भी है, क्योंकि अल्लाह अपने मजबूत बंदों से कुरान में फरमाता है कि बेशक शैतान की चाल बहुत ही कमजोर है। जिस हस्ती ने इब्लीस को पैदा किया है, जब वो हस्ती कह रही है कि शैतान की चालें बहुत ही कमजोर हैं, तो इसमें कोई ना कोई तो राज जरूर होगा। असल में जो इंसान अपनी ताकत को पहचान जाए तो शैतान उसके सामने एक चींटी से भी छोटा हो जाता है। लेकिन इसके बिल्कुल ऑपोजिट, जो खुद को पहचान नहीं पाता, शैतान सारी जिंदगी उनके सरों पर सवार होकर उन्हें जहन्नम की तरफ ले जाता रहता है। फिर अल्लाह पाक ने जब शैतान को फरमाया कि मेरे हकीकी बंदों पे तुम्हारा कोई इख्तियार नहीं हो सकेगा सिवाय उन चंद गुमराह लोगों के जो तुम्हारी पैरवी करें। इसी कुरान में अल्लाह पाक शैतान का एतराफ़ भी हमें बताता है जो उसने अल्लाह पाक के सामने किया था। क़ाल फ़बिइज़्ज़तिका लउग़्वियन्नहुम अजमईन। अब उसने कहा, जब तूने मुझे मोहलत दे दी है तो अल्लाह तेरी इज्जत की कसम, तेरे इख्तिदार और इख्तियार की कसम, मैं इन सबको गुमराह करके रहूंगा। तो दोस्तों, सीधी सी बात है, जितना इंसान कमजोर होगा शैतान उतना ही ताकतवर होगा, और जितना ताकतवर इंसान होगा शैतान उतना ही कमजोर होगा। और सही बुखारी की ये हदीस भी इस तरफ इशारा करती है, जिसका मफहूम है कि जब भी शैतान हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हो को अपने सामने आता हुआ देख लेता तो शैतान वो रास्ता छोड़कर भाग जाता था। दोस्तों, कि आप जानते हैं कि शैतान आपको फिजिकली हाथ पकड़कर कोई गुनाह नहीं करवा सकता और ना ही आपके सामने आकर आपको बहला फुसला सकता है और ना ही कोई नुकसान पहुंचा सकता है।
بس اس کی ایک ہی اسٹریٹجی ہے اور وہ یہ کہ انسانوں کے سامنے ایک گناہوں کی دکان سجا کر بیٹھ جانا۔ اب جو چاہے اس کی دکان سے گناہ خرید لے اور جو چاہے نہ خریدے، لیکن مسئلہ یہاں پر یہ ہے کہ وہ اس دکان میں گناہوں کو ایسے ڈیزائن کرتا ہے کہ کوئی بھی کمزور ایمان والا انسان ایک پل میں بہک جائے۔ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اس کی دکان سے ہر گناہ بالکل مفت ملتا ہے اور زیادہ تر انسان مفت چیزیں نہیں چھوڑتے۔ دوستو، شیطان اس قدر بزدل اور ڈرپوک ہے کہ جب کسی انسان پہ اس کا منصوبہ کامیاب ہوتا رہتا ہے وہ مضبوط ہونے کا دکھاوا کرتا رہتا ہے، لیکن جیسے ہی معاملہ الٹا ہوتا ہے تو یہ ایک دم خوف زدہ ہو جاتا ہے اور بزدلوں کی طرح رونے لگتا ہے اور اس کا جسم ٹوٹنے لگتا ہے۔ اس بات کا خوف تو اسے ہمیشہ ہی لگا رہتا ہے کہ میں نے تو جہنم میں جانا ہی ہے، لیکن پھر اسے اس بات کا بھی خوف لگ جاتا ہے کہ ایک انسان کم لے کر جاؤں گا۔ اسی بات کے خوف سے یہ ہزاروں موتیں مرتا ہے صرف ایک انسان کے مومن بننے کے بعد۔ یہ کہنا غلط نہیں ہوگا کہ اس کائنات کی تمام مخلوقوں میں شیطان وہ واحد مخلوق ہے جو سب سے زیادہ ڈپریشن اور نا امیدی کا شکار ہے۔ دوستو، کہ آپ جانتے ہیں کہ ابلیس کی شیطانوں کی پٹائی ہمیشہ آسمانوں پہ فرشتوں کے ہاتھوں ہوتی رہتی ہے۔ جب یہ شیطان آسمانوں پر آسمانی حکم سننے کی کوشش کرتے ہیں جو کہ اللہ کی طرف سے فرشتوں کو دیے جا رہے ہوتے ہیں، تو فرشتے اگر انہیں دیکھ لیں تو ان پر پتھروں کی بارش کرتے ہیں جنہیں ہم شہاب ثاقب بھی کہتے ہیں۔ دوستو، اگر آپ شیطان کی فریبی اور دھوکے بازی کا اندازہ لگانا چاہتے ہیں تو اس بات سے لگا لیں کہ یہ وہ مکار ہے جس نے نعوذ باللہ اللہ تک کو بھی دھوکہ دینے کی ناکام کوشش کی۔ یہ اس وقت کی بات ہے جب شیطان اللہ سے قیامت تک کی مہلت مانگ رہا تھا۔ اس نے کہا کہ اے اللہ، مجھے اس دن تک مہلت دے دے جس دن تم مردوں کو قبر سے دوبارہ اٹھائے گا۔ اب ذرا غور کریں، اس جملے میں دھوکہ اور فریب یہ تھا کہ اس نے اللہ سے مہلت کے ساتھ ساتھ ہمیشہ کی زندگی اور نعوذ باللہ اللہ کی برابری بھی مانگ لی تھی، کیونکہ اللہ کے عرش کے نیچے ہر کسی کو موت ہے سوائے اللہ کے، اور قیامت والے دن کائنات کی ہر مخلوق مکمل طور پر موت کا شکار ہو جائے گی اور پھر انسانوں کو دوبارہ اٹھایا جائے گا۔ اور اللہ کا فیصلہ ہے کہ مردوں کے دوبارہ زندہ ہو جانے کے بعد موت کو ہمیشہ کے لیے موت آ جائے گی۔ تو جو اس فریبی نے اللہ سے مہلت میں مانگا تھا کہ مجھے اس دن تک مہلت دے دے جس دن مردوں کو زندہ کیا جائے گا، تو فرض کریں کہ اگر اس کی یہ خواہش پوری کر لی جاتی تو اسے کبھی موت آتی ہی نہ، کیونکہ مردوں کو زندہ کرنے کے بعد تو موت ختم ہو جانی تھی۔ لیکن اللہ وہ ہے جس نے اس دھوکے باز کو پیدا کیا تھا اور اللہ کو کوئی دھوکہ نہیں دے سکتا، وہ سب سے بڑا اور سب کا مالک ہے۔ تو پھر اللہ پاک نے اس فریبی ابلیس کو صرف اس دن تک مہلت دی جس دن کائنات کا آخری دن ہوگا، یعنی کہ قیامت والا دن، اور وہی دن اس کی موت کا دن ہے۔ دوستو، شیطان کی رگ رگ میں دھوکہ بستا ہے اور وہ یہ بات جانتا تھا کہ وہ کبھی بھی اللہ کو دھوکہ نہیں دے سکتا، لیکن پھر بھی اس نے دھوکہ دینے کی کوشش کی۔ تو پھر میں اور آپ کیا چیز ہے؟ ہمارے لیے تو وہ اپنے فریب اور دھوکے کو یقینی بنائے گا، ہمیں تو وہ اپنے دھوکے سے ایک لمحے میں گمراہ کر سکتا ہے۔ دوستو، امید ہے کہ آپ کے علم میں اضافہ ہوا ہوگا۔ جانے انجانے میں کچھ غلط بیانی ہو گئی ہو تو میں آپ کے سامنے اللہ سے معافی چاہتا ہوں۔ ویڈیو کو لائک ضرور کریں اور چینل کو سبسکرائب کر کے بیل کے آئیکن کو ضرور پریس کر دیں اس طرح کی مزید لیٹسٹ ویڈیوز دیکھنے کے لیے۔ اللہ حافظ۔